औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने ज़ुबान में रखे, हंसते बसते रहें, खुशबाश रहें। एक और नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ, एक और नए खूबसूरत से टॉपिक के साथ, और उम्मीद करती हूँ कि आज का ये खूबसूरत टॉपिक भी आपको पसंद आएगा इंशाल्लाह। और अल्लाह ताला से दुआ भी करती हूँ, और आज तो जुम्मतुल मुबारक का दिन है, तो आज खास दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला हर मुसलमान की नेक और जायज़ ख्वाहिशात को पूरा करना। जिस किसी के घर में कोई परेशानी दुख चल रहा है, कोई परेशान है किसी भी वजह से, जॉब के लिए या किसी बच्ची के रिश्ते के लिए, या किसी भी वजह से कोई परेशान है, बीमारी की वजह से, अल्लाह ताला उसकी परेशानी को दूर अता फरमाए। आमीन सुमा आमीन या रब्बिल आलमीन। तो वीडियो का आगाज़ करती हूँ एक खूबसूरत सी हदीस के साथ। जिसकी कोई गारंटी ना हो, जिसकी कोई गारंटी ना हो, इसका नाम ज़िंदगी है। और जिसकी फुल गारंटी हो, जिसकी फुल गारंटी है, इसका नाम मौत है। तो फिर लौट आओ अपने रब की तरफ, तो फिर लौट आओ अपने रब की तरफ। माशाल्लाह से इतनी खूबसूरत सी हदीस है, और इससे हमें क्या सबक मिलता है? इससे हमें ये सबक मिलता है कि जिसकी कोई गारंटी ना हो, उसका नाम ज़िंदगी। यानी कि ज़िंदगी को ऐसा ना बनाओ ज़िंदगी की कोई गारंटी नहीं। और जिसकी फुल गारंटी है, जिसकी फुल गारंटी है, इसका नाम जिसकी फुल गारंटी है, इसका नाम मौत है। वाकई में हकीकत बात है। इस हदीस से हमें यही पता चलता है कि जिसकी कोई गारंटी ना हो, उसका नाम ज़िंदगी है, और जिसकी फुल गारंटी है, उसका नाम मौत है। तो ये बात सब जानते हैं, आप भी, मैं भी, सब मुसलमान जानते हैं कि ज़िंदगी की वाकई कोई गारंटी नहीं। पल का पता नहीं कब पलावा, कब बुलावा आ जाए, कब क्या हो जाए। तो इसी वजह से कहा गया कि दुनिया में रहकर अपने अमाल को दुरुस्त कर दो, अपनी आखिरत की तैयारी कर लो, अपनी आखिरत को संभालो, ताकि दुनिया से लौटे हम तो हमारे पास कुछ हो, गुनाहों का भरा हुआ पोटला ना हो, जिससे हम घबराएं, जिससे हमारी आखिरत ख़राब हो, और जहन्नम की उस तकलीफ़ और उस सज़ा को हम बर्दाश्त न कर सकें। बहुत खूबसूरत हदीस है, इसकी गहराई में आप जाकर देखिएगा। इस हदीस की इतनी खूबसूरत ये हदीस है कि जिसकी कोई गारंटी ना हो, उसका नाम ज़िंदगी है, और जिसकी फुल गारंटी हो, उसका नाम मौत है। तो इससे ये कि फुल गारंटी है, मौत ने आना है, मौत बरहक है, किसी भी वक्त आ सकती है। दुनिया में वाहिद मौत ऐसी चीज़ है जो कभी आपको बता कर नहीं। तो अपनी ज़िंदगी को संवार लें, अपनी ज़िंदगी में ऐसी चीज़ों से दूर हो जाएं जिससे हमारी आखिरत खराब हो जाए। आज जुम्मतुल मुबारक का दिन है, और अल्लाह ताला ने बड़ा ही इबादत वाला और फजीलत वाला दिन ये बनाया है हमारे लिए। इस दिन हमारे गुनाहों की बख्शिश भी होती है। इस दिन की कोई एक घड़ी में हम अपने लिए मांग भी सकते हैं रब से। वैसे तो हर दिन मांगने का है, हर दिन हम मांगने का हुक्म दिया गया, हर दिन इबादत का हुक्म दिया गया। कि जुमे के दिन की कोई घड़ी जो इम्पोर्टेंट रखी गई है, उसमें कम से कम अपने गुनाहों की माफ़ी मांग सकते हैं। वो घड़ी ढूंढ कर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरूद भेज सकते हैं। जिसने एक दफ़ा दरूद पढ़ा, अल्लाह ताला उस पर 10 मरतबा रहमत फरमाती है। तो क्या हम पूरे दिन में 10 मरतबा भी दरूद नहीं पढ़ सकते? अगर चलते फिरते ही पढ़ना शुरू कर दें तो कितनी आसानी हो जाए, कितनी अल्लाह ताला की रहमतें नाज़िल हो जाए। तो ये जो हदीसात होती हैं, इन्हें आम ना लिया करें। इन हदीसात में बड़ी गहराई होती है, और उस गहराई के अंदर से हमें बड़ा सबक मिलता है अपनी ज़िंदगी संवारने। तो ज़िंदगी संवारने के लिए हमें खुद को बदलना पड़ता है, और इन चीज़ों में जाकर इन्हें फॉलो करके इन्हें समझना पड़ता है। इस हदीस को बिल्कुल आम ना लें। ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट हदीस है कि जिसकी कोई गारंटी नहीं, उसका नाम ज़िंदगी है, और जिसकी फुल गारंटी है, उसका नाम मौत है। तो फिर लौट आओ अपनी रब की तरफ, लौट आओ अपने रब की तरफ, यानी कि लौट आओ अपनी तरफ रब की तरफ, अपने रब को राज़ी कर लो, अपने रब के दिए गए फैसलों पर अमल कर लो, अपने रब की दी गई बातों पर अमल कर लो, अपने रब के दिए गए वज़ाइफ को पढ़ लो, उनकी गहराई को जान लो कि उसमें क्या सबक दिए हुए। ये सारी चीज़ें हमारे लिए दी गई हैं ताकि हम मुसलमान पढ़कर मुसलमानियत दिखाएं कि हम वाकई मुसलमान हैं। क्योंकि ज़िंदगी की वाकई कोई गारंटी नहीं। क्यों कहते हैं कि हमेशा अपने आप को ऐसा रखो कि आपको लगे कि आपके ऊपर कोई गुनाह नहीं है। इंसान गलती का पुतला है, गुनाह का पुतला
پوشیدہ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ سے جب وہ معافی مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ یقیناً اسے معاف کرتا ہے۔ وہ غفور الرحیم ہے اور معاف کرنے والی ذات ہے، وہ ہم سے بہت محبت کرنے والی ذات ہے۔ انسان خود غرض ہے، یہ حقیقت بات ہے کہ انسان خود غرض ہے۔ تو ان حدیثات پر عمل کریں کہ زندگی کی کوئی گارنٹی نہیں اور موت کی فل گارنٹی۔ موت آپ کو بتا کر نہیں آئے گی کہ اس نے کب آنا ہے، کب کون سی جگہ کہاں پر سانس ہماری نکل جائے۔ اللہ پاک گھڑی آسان کرے کہ وہ موت کی سختی بہت اذیت والی ہوتی ہے۔ وہ گھڑی ہمارے لیے آسان تب ہوتی ہے تب ہم سچے دل سے اپنے رب کو یاد کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے بندے ہم سے خوش ہوتے ہیں، کسی کا ہم دل نہیں دکھاتے، ہماری زبان اچھی ہے، ہم اپنے غصے پر کنٹرول رکھتے ہیں، قابو رکھتے ہیں، اپنی زبان پر قابو رکھتے ہیں، تو تب جا کے یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ آج جمعۃ المبارک کا دن ہے، میں سب کے لیے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کل مومن مسلمانوں کے اوپر سے مصیبتیں اور پریشانیاں دور عطا فرما، کل مومن مسلمانوں کو عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما، اور کل مومن مسلمانوں کو ان حدیثات کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما کہ زندگی کی کوئی گارنٹی نہیں اور موت کی فل گارنٹی ہے۔ چلے آؤ اپنے رب کی طرف، لوٹ آؤ اپنے رب کی طرف۔ تو اپنے رب کی طرف ہمیں لوٹ کر جانا ہے، اپنے رب کو راضی کرنا ہے، اپنے رب سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے، راتوں کو اٹھ کر اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے۔ ہر وقت ہمیں موت کا خوف بھی طاری رکھنا ہے کہ نہ جانے کون سی گھڑی میں آ جائے، اور آئے تو میں کہتی ہوں ہم اتنے سکون میں ہوں کہ ہمیں اتنا تو ہو کہ ہم نے اللہ سے معافی مانگ لی ہے، اللہ نے ہمارے یقیناً گناہ معاف کرنے والی ذات ہے۔ لیکن یہ ساری چیزیں ہمارے اوپر ہے اور ہمیں ان چیزوں کو سمجھنا چاہیے کہ زندگی جو ہے جس کی کوئی گارنٹی نہ ہو، جس کی کوئی گارنٹی نہ ہو، اس کا نام زندگی ہے، اور جس کی فل گارنٹی ہو اس کا نام موت ہے۔ تو ان چیزوں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمیں آخرت جلد سے جلد سنبھالنی ہے، ہمیں لوگوں کا دل نہیں دکھانا، ہمیں غیبت نہیں کرنی، ہمیں چوری نہیں کرنی، ہمیں گالی نہیں دینی، ہم نے دنیا میں یہ ساری چیزیں ہٹانی ہے، اپنے آپ کو بالکل پاک صاف کرنا ہے تاکہ ہمارے کو موت آئے تو ہمیں کوئی ڈر نہ ہو، ہمیں اذیت نہ ہو، کیونکہ جب ہم گناہ کر دیتے ہیں، جب ہم گناہوں کی معافی نہیں مانگتے تو ہمیں موت کی سختی بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، استغفر اللہ۔ اور وہ اذیت اتنی خطرناک ہوتی ہے کہ بندہ کہتا ہے اللہ سے اگر بار بار بھی فریاد کرو تو اللہ تعالیٰ یہی فرمائے گا کہ بندے میں نے تجھے مہلت بھی دی، تجھے ٹائم بھی دیا، لیکن تو نے اپنے آپ کو نہیں سکھایا، استغفر اللہ۔ تو اس لیے دنیا میں رہ کر اپنی آخرت کو سنوارے، ان حدیثات پہ فالو کریں کہ جس کی کوئی گارنٹی نہ ہو اس کا نام زندگی ہے، اور جس کی فل گارنٹی ہے وہ اس کا نام موت ہے۔ لوٹ آؤ اپنے رب کی طرف۔ تو آج جمعۃ المبارک کا دن ہے، میری بہت ساری دعائیں ہیں سب لوگوں کے لیے جو نماز سے دور چلے گئے، جو دین سے ذرا دور چلے گئے، جو جمعے کے دن بھی نماز نہیں پڑھتے، اپنے رب کو نہیں یاد کرتے، انہیں نہیں پتہ کہ ان کے لیے کتنی عبرتناک سزا ہے، کتنا عبرتناک سزا کہ وہ سزا وہ برداشت نہیں کر سکیں گے، اس وقت وہ فریاد بھی کریں گے اپنے رب کے آگے تو انہیں مہلت نہیں ملے گی۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ہمیں مہلت بھی دی ہے، ٹائم بھی دیا ہے، اس ٹائم کو ضائع نہ کریں، اس ٹائم میں موت کو بھی یاد کریں اور زندگی کو بھی سنواریں تاکہ ہماری آخرت اچھی ہو جائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ امید کرتی ہوں کہ آج کا یہ خوبصورت سا ٹاپک آپ کو پسند آئے گا، اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو سبسکرائب کر دیجیے گا، انشاءاللہ ایک اور ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گی، جب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔